बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू द स्टडी ऑफ एमसीक्यूज के आज के इस सेशन में आपको खुशामदीद कहता हूं। और आज के इस सेशन में हम इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर्स को देखेंगे कि जो कि हाल ही में जो है वो रोनुमा हुए हैं और अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन है, व्हेन सिंधी कल्चर डे इज सेलिब्रेटेड। सिंध की सकाफत के हवाले से जो दिन मनाया जाता है जिसे सिंध कल्चर डे कहते हैं, वो कब मनाया जाता है? तो सिंध कल्चर डे मनाया जाता है 6 दिसंबर को। हर साल ये मनाया जाता है, जिसमें सिंध की सकाफत को प्रमोट किया जाता है, उसकी सकाफत के बारे में लोगों को रोशनास कराया जाता है। मारूफ अफजल चेयरमैन एफपीएससी डाइड ऑन व्हिच डे। हाल ही में उनकी अपॉइंटमेंट हुई थी चेयरमैन अटल पब्लिक सर्विस कमीशन के तौर पर मारूफ अफजल साहब, उनका इंतकाल हुआ है हाल ही में। तो किस डेट को हुआ है? एंड ही डाइड ऑन 10 दिसंबर 2020। 10 दिसंबर 2020 को न्यूली अपॉइंटेड चेयरमैन एफपीएससी मारूफ अफजल का इंतकाल हुआ। कोविड-19 के बायस उनका इंतकाल हुआ है। उन्होंने अभी हलफ नहीं उठाया था, लेकिन उनकी अपॉइंटमेंट एज ए चेयरमैन फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन हो गई थी। नेम द करंट अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान के मौजूदा अटॉर्नी जनरल का नाम क्या है? तो पाकिस्तान के मौजूदा अटॉर्नी जनरल जो हैं उनका नाम है खालिद जावेद खान। ये 35वें अटॉर्नी जनरल हैं पाकिस्तान के। और अटॉर्नी जनरल की जो नॉमिनेशन होती है ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान करता है, और उनकी अपॉइंटमेंट जो होती है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के तवस्सुत से होती है। नेम दी पीपीपी सीनियर लीडर पास्ड अवे ड्यू टू कोविड-19 ऑन 15 अक्टूबर 2020। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उस मशहूर लीडर का नाम बताएं जो कोविड-19 के 15 अक्टूबर 2020 को इंतकाल कर गए थे। तो इस सवाल का सही जवाब है राशिद रब्बानी। तो राशिद रब्बानी वो शख्सियत थे जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से था और जो 15 अक्टूबर को कोरोना के बायस उनका इंतकाल हुआ था। नेम द पर्सन अपॉइंटेड एज पीएम स्पेशल असिस्टेंट ऑन पावर। उस शख्स का नाम बताएं जो कि वज़ीर आज़म के खुसूसी मावन मुकर्रर हुए हैं बिजली के मामलात के हवाले से। तो दैट पर्सनैलिटी इज ताबिश कुहर हु वाज अपॉइंटेड as Prime Minister Special Assistant on Power Sector. Named Chairman of China Pakistan Economic Corridor. चाइना पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी के चेयरमैन कौन हैं? उनका नाम है जनाब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसम सलीम बाजवा। और पिछले कुछ दिनों से उनका नाम मीडिया में काफ़ी ज़्यादा गर्दिश कर रहा है। तो वो पाकिस्तान के चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के चेयरमैन हैं। Who recently appointed first female as head of the education department in South वज़ीरिस्तान। जनूबी वज़ीरिस्तान में हाल ही में एक फीमेल को हेड ऑफ डिपार्टमेंट लगाया गया है। तो उसका नाम क्या है? तो उस खातून का नाम है नूर खदीजा, जिनको साउथ वज़ीरिस्तान में हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन लगाया गया है। Who won पाकिस्तान सुपर लीग 2020। पाकिस्तान सुपर लीग 2020 का फातेह टीम कौन सी है? तो जनाब कराची किंग्स ने पाकिस्तान सुपर लीग 2020 का जो है ये टाइटल जीता है। ये 17 नवंबर 2020 को ये मुनक्किद हुआ था लाहौर कलंदर और कराची किंग्स के दरमियान। नेशनल स्टेडियम कराची में ये सुपर लीग का फाइनल मुनक्किद हुआ था। लाहौर कलंदर ने पहले बैटिंग करते हुए मुकर्ररा 20 ओवर में 134 रन बनाए थे, जबकि कराची किंग्स ने मतलूबा हदफ 5 विकेटों को नुकसान पूरा कर लिया था। इस तरह कराची किंग ने पाकिस्तान सुपर लीग का जो 5th एडिशन है जो 2020 में मुनक्किद हुआ है ये 5 विकेट से अपने नाम कर लिया है। पाकिस्तान सुपर लीग के अगर आगाज की बात करें तो 2016 में इसका फर्स्ट एडिशन हुआ था, और उस वक्त से लेकर अब तक इसके 5 एडिशन हो चुके हैं। और हर साल ये एडिशन मनाया जाता है। फरवरी से मार्च के महीने में ये मुनक्किद होता है। इनिशियली इसमें 5 टीम्स थी, जबकि अब एक और टीम जो कि मुल्तान सुल्तान्स के नाम से है वो इसमें शामिल हो गई है। तब कुल मिलाकर 6 टीमें हैं जो कि पाकिस्तान सुपर लीग के साथ एसोसिएटेड है। नेम द करंट चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान उलेमा काउंसिल। पाकिस्तान उलेमा काउंसिल के मौजूदा चेयरमैन कौन है? तो उनका नाम है जनाब मौलाना ताहिर महमूद अशरफी साहब, जो कि पाकिस्तान उलेमा काउंसिल के मौजूदा चेयरमैन है। व्हाट इज द टाइटल ऑफ शेख रशीद अहमद बुक। शेख रशीद अहमद ने हाल ही में एक किताब जो है वो लिखी है, वो शाया की है। उसका उन्वान क्या है? तो शेख रशीद की ये मशहूर किताब का नाम है लाल हवेली से अक़वाम मुत्तहिदा तक।
تو شیخ رشید کی جو لال حویلی ہے جہاں ان کی جائے پیدائش ہے، ان کی رہائش بھی وہاں پہ ہے جو کہ راولپنڈی کے راجہ بازار میں واقع ہے. تو لال حویلی سے اقوام متحدہ تک کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے لال حویلی سے اپنے سفر کا آغاز کیا تھا، سیاسی سفر کا آغاز کیا تھا، اور پھر وہاں سے وہ پوری دنیا میں جو اپنے سیاسی حوالے سے ان کا نام ایک مشہور ہے اور ان کی خدمات ہے، تو اس حوالے سے انہوں نے اس بک کا نام دیا ہے لال حویلی سے اقوام متحدہ تک. When Lahore Orange Line was inaugurated، لاہور میں ایک اورنج لائن بنی ہے جو کہ پاکستان کی فرسٹ الیکٹرک اورنج لائن ہے، یہ ٹرین سروس ہے. اس کا افتتاح کب ہوا تھا؟ تو اس کا افتتاح جناب ہوا تھا 25 اکتوبر 2020 کو، 25 اکتوبر 2020 کو اس لائن کا افتتاح ہوا تھا. پاکستان کا فرسٹ آٹومیٹڈ میٹرو ٹرانزٹ سسٹم ہے. اس کی کل لمبائی 27.1 کلومیٹر ہے، جبکہ اس کا ایلیویٹڈ جو پورشن ہے وہ 25.4 کلومیٹر ہے، یعنی یہ زمین کے اوپر ہے، بلند ہے، جبکہ 1.72 کلومیٹر جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ سیکشن ہے. اس کا ٹوٹل نمبر آف اسٹیشنز جو کہ اورنج لائن ٹرین میں ہیں وہ 26 اسٹیشنز ہیں، اور اس کی کنسٹرکشن کا جو آغاز ہے وہ اکتوبر 2015 میں ہوا تھا، اور اس 25 اکتوبر 2020 کو یعنی 5 سال کے عرصے میں یہ جو ہے وہ تکمیل ہوئی ہے لاہور اورنج لائن ٹرین سروس کی. کل لاگت کی اگر بات کیجیے تو 162 ارب روپے اس منصوبے کا جو ہے وہ خرچہ آیا ہے اس منصوبے کی تکمیل نے. اور سابق گورنمنٹ جو کہ میاں محمد نواز شریف کی گورنمنٹ تھی، ان کے دور میں شہباز شریف نے اس کا افتتاح کیا تھا اور اس حوالے سے سارے اقدامات انہوں نے اٹھائے تھے. When عمران خان delivered his speech to United Nations General Assembly، وزیر اعظم عمران خان نے یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی سے کب خطاب کیا تھا؟ تو ان کا خطاب ہوا تھا 25 سپٹمبر 2020، 25 ستمبر 2020 کو عمران خان نے یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی سے خطاب کیا تھا. دیٹ واز 75th سیشن آف دی یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی. تو یہ ڈیٹ بھی بہت امپورٹنٹ ہے اور جنرل اسمبلی کا سیشن بھی بڑا امپورٹنٹ ہے، 25 سپٹمبر اینڈ 75th سیشن آف دی یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی in which Imran Khan delivered his speech. When Chief of Army Staff inaugurated Software Technology Park in گلگت بلتستان، چیف آف آرمی سٹاف نے گلگت بلتستان میں سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک کا افتتاح کیا. تو انہوں نے یہ افتتاح کیا تھا 6 اکتوبر 2020، 6 اکتوبر 2020 کو گلگت بلتستان میں چیف آف آرمی سٹاف نے سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک کا افتتاح کیا تھا. فرسٹ پاکستانی who won برین آف دی ایئر ایوارڈ 2020 in UK، وہ پہلے پاکستانی جنہیں یوکے میں برین آف دی ایئر ایوارڈ 2020 سے نوازا گیا ہے وہ کون تھے؟ تو جناب وہ مشہور شخصیت جن کو اس ایوارڈ سے نوازا گیا ہے وہ پہلے پاکستانی ہیں، ان کا نام ہے عارف انیس. عارف انیس کو یہ ایوارڈ دیا گیا فار فیڈنگ 1 ملین پیپل ڈیورنگ کووڈ-19. ریسنٹ جو کووڈ-19 کی جو پینڈیمک ہوا ہے اس میں انہوں نے 1 ملین لوگوں کو جو ہے وہ خوراک مہیا کی ہے، تو اس ریکگنیشن میں ان کو یہ برین آف دی ایئر ایوارڈ دیا گیا ہے. اس کے علاوہ وہ آتھر بھی ہیں، موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں، اور ان کی بہت ساری بکس جو ہے وہ بھی پبلش ہو چکی ہیں. ان کی مختلف بکس بھی شائع ہو چکی ہیں جن میں امپاسبل، فالو یور ڈریمز، اور ایک ان کی بک جو ہے وہ میڈ ان کرائسس ہے جس کے وہ کو آتھر بھی ہیں. تو اس طرح کل ملا کر وہ 3 بکس کے جو ہے وہ رائٹر ہیں. ان کا نام 100 موسٹ انفلوئنشل ٹرین بلاسٹرز ان یورپ 2018 میں بھی ان کا نام شامل ہے. تو اس حوالے سے مختلف ایوارڈز بھی ان کو مل چکے ہیں اور مختلف بکس کے بھی وہ آتھر ہیں. تو یہ ایک کوسچن بھی بہت امپورٹنٹ ہے آپ کا اپنی ایگزامینیشن کے لیے. نیم دی کرنٹ پریزیڈنٹ آف نیشنل بینک آف پاکستان. نیشنل بینک آف پاکستان کے موجودہ صدر کا نام کیا ہے؟ تو ان کا نام ہے عارف عثمانی جو کہ نیشنل بینک آف پاکستان کے صدر ہیں. Which is the first Pakistani telecom company successfully conducted 5G trials in Pakistan. پاکستان کی وہ کون سی واحد ٹیلی کام کمپنی ہے جس نے 5th جنریشن سیلولر سروسز ہیں ان کا سکسیسفلی آغاز کیا ہے؟ So that company is Zong.
وزانگ وہ پہلی کمپنی ہے جو پاکستان میں 5th جنریشن جو ہے ٹیلی کام سروسز کا آغاز کرنے جا رہی ہے. When عمران خان inaugurated پشاور بس ریپڈ ٹرانزٹ. عمران خان نے کب BRT پشاور کا افتتاح کیا؟ تو he inaugurated the BRT پشاور on 13th of August 2020. 13 اگست 2020 کو انہوں نے BRT پشاور کا افتتاح کیا. اب یہاں دو چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ مل رہی ہیں تو آپ ان کو ذہن نشین کیسے کریں گے؟ آپ کو رٹا لگانے کی ضرورت نہیں پیش آئے گی. 14 اگست کو پاکستان کا نیشنل ڈے منایا جاتا ہے، تو اس سے ایک دن پہلے وزیر اعظم نے BRT پشاور کا افتتاح کیا. اس کے ساتھ آپ دیکھیں تو اورنج لائن کا افتتاح بھی اسی سال ہوا ہے. اگست میں BRT پشاور کا افتتاح ہوا ہے اور اکتوبر میں 25 اکتوبر کو اسی سال لاہور اورنج لائن کا افتتاح ہوا ہے. تو اگست، سپٹمبر اور اکتوبر، تو 2 مہینے کے وقفے کے بعد یہ دونوں امپارٹنٹ جو پروجیکٹس ہیں، جو میس ٹرانسپورٹیشن کے پروجیکٹ ہیں، ان کا افتتاح ہوا ہے. تو اس طرح آپ ان کو یاد کر سکتے ہیں اس طرح کے مختلف ٹرسٹنگ کمبینیشن بنا کے. On 8 December 2020 which Pakistani renowned industrialist died. 8 دسمبر 2020 کو کس مشہور پاکستانی صنعت کار کا انتقال ہوا تھا؟ تو that personality was سراج کسان تیلی، جو کہ دبئی میں حرکت قلب بند ہونے سے ان کا انتقال ہوا تھا، تو ان کا نام تھا سراج کسان تیلی. Which government has banned over 100 text books for containing objectionable content. کس صوبائی حکومت نے 100 کے قریب ٹیکسٹ بک کو قابل اعتراض مواد ہونے کی بنا پر بین کر دیا، ان پر پابندی لگا دی؟ تو دیٹ واز دی پروونشل گورنمنٹ آف پنجاب وچ بینڈ اوور 100 ٹیکسٹ بکس فار کنٹیننگ آبجیکشنیبل کنٹینٹ. When Pakistan will send its first astronaut into the space. پاکستان اپنا خلائی مشن یا پہلا خلا باز کب فضا میں یہ بھیجے گا؟ سو پاکستان یہ کام کرے گا جناب 2022 میں with the collaboration and cooperation of our testing friend China. Name the newspaper in which Imran Khan recently wrote an article. اس بین الاقوامی نیوز پیپر کا نام بتائیں جس میں حال ہی میں عمران خان نے ایک آرٹیکل لکھا ہے. So that is the New York Times in which Imran Khan recently wrote an article. When government launched احساس نشو نما پروگرام. موجودہ حکومت نے احساس نشو نما پروگرام کے نام سے ایک پروگرام شروع کیا ہے، وہ کس تاریخ کو انہوں نے شروع کیا ہے؟ تو that was again started on 13th of August 2020 اور 13th of August کو BRT پشاور کا افتتاح بھی ہوا اور 13th of August کو احساس نشو نما پروگرام کا افتتاح بھی ہوا. تو اس طرح موجودہ حکومت کے جو دو اہم کارنامے ہیں وہ 13th of August کو ہوئے ہیں. When ex-Prime Minister میر ظفر اللہ خان جمالی died. پاکستان کے سابق وزیر اعظم میر ظفر اللہ خان جمالی کا حال ہی میں انتقال ہوا ہے، تو کس تاریخ کو ان کا انتقال ہوا؟ تو ان کا انتقال اسی مہینے کی 2 تاریخ کو یعنی 2 دسمبر 2020 کو ہوا اور 76 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہوا. وہ پاکستان کے 15ویں وزیر اعظم تھے. 2 دسمبر 2020 کو ان کا انتقال ہوا اور پاکستان کے 15th پرائم منسٹر آف پاکستان تھے. In July 2020 how many Pakistanis were released from the UAE jails. اس سال جولائی میں کتنے پاکستانیوں کو متحدہ عرب امارات کی جیل سے رہا کیا گیا؟ تو number of Pakistanis were 1200 who were released from UAE jails this year by the UAE authorities. Name the government which launched helicopter service to promote tourism. اس صوبائی حکومت کا نام بتائیے جس نے صوبے میں سیاحت کے فروغ کے لیے ہیلی کاپٹر سروس کا آغاز کیا. تو that is the government of KPK which took this initiative for the promotion of tourism in their provincial areas. Name the founder of لشکر طیبہ. لشکر طیبہ کے نام سے ایک مشہور سیاسی جماعت ہے، اس کے فاؤنڈر کا یا بانی کون ہے؟ تو اس کے فاؤنڈر ہے جناب حافظ محمد سعید جو کہ لشکر طیبہ کے بانی ہیں. When Tiger Force Day is celebrated. پاکستان میں ٹائیگر فورس ڈے کب منایا جاتا ہے؟ تو اٹ از سیلیبریٹڈ آن 9th of August. 9 اگست کو 2019 کو ٹائیگر فورس جو ہے وہ بنائی گئی تھی، تو اسی مناسبت سے 9 اگست کو ٹائیگر فورس ڈے منایا جاتا ہے. وین خادم حسین رضوی واز بورن. ملک کے مشہور مذہبی رہنما خادم حسین رضوی جن کا حال ہی میں انتقال ہوا ہے، ان کی ولادت کب ہوئی تھی؟ تو خادم حسین رضوی 22 جون 1966 کو گجرانوالہ میں پیدا ہوئے تھے، جبکہ 54 سال کی عمر میں 19
20 नवंबर 2020 को उनका इंतकाल लाहौर में हुआ। When the police martyrs day is observed, पाकिस्तान में यूम शुहदाई पुलिस कब मनाया जाता है? तो इट इज सेलिब्रेटेड ऑन 4th of August every year। तो इसको आपने एसोसिएट करना है 14th of August के साथ। तो 14th of August को हम यौम आज़ादी मनाते हैं, तो उससे 10 दिन पहले यौम शुहदाई पुलिस मनाया जाता है। तो इस तरह अगस्त के महीने के साथ इसकी एसोसिएशन करके आप इसको ज़हनशीन कर सकते हैं। When इमरान खान inaugurated the road to मक्का प्रोजेक्ट, इमरान खान ने रोड टू मक्का प्रोजेक्ट का इफ्तिताह कब किया था? तो इमरान खान ने रोड टू मक्का प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया था 5th of July 2019 को। 5 जुलाई 2019 को उन्होंने रोड टू मक्का प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया था। और इस प्रोग्राम के तहत जो पाकिस्तानी लोग जो हज करने के लिए जाते थे, उनकी जो कस्टम क्लियरेंस है और इमिग्रेशन का जो प्रोसेस है वो पाकिस्तान में ही होगा, और उन्हें जाके सऊदी अरब में दोबारा से क्लियरेंस और इमिग्रेशन के प्रोसेस से नहीं गुजरना पड़ेगा, ताकि उनका बहुत सारा टाइम जो वहाँ पे ज़ाया हो जाता है लाइन में खड़े होके, उसको बचाया जा सके। इसका आगाज़ फ़िलहाल इस्लामाबाद एयरपोर्ट से हुआ है, लेकिन गवर्नमेंट जो है आने वाले सालों में इसको मज़ीद दीगर शहरों से एक्सपेंड करने के बारे में सोच रही है। तो दैट वाज द फर्स्ट स्टेप ऑफ रोड टू मक्का प्रोजेक्ट विच वाज इनॉग्रेटेड ऑन 5th of July 2019। Who was elected as Chief Minister of गिलगित बल्तिस्तान on 20th November 2020। हाल ही में गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन मुनक्किद हुए हैं, तो उस इलेक्शन के नतीजे में 20 नवंबर को नए चीफ मिनिस्टर ने हल्फ उठाया है। उस चीफ मिनिस्टर का नाम बताएं। सो ही वाज खालिद खुर्शीद। बरसर खालिद खुर्शीद इज द न्यूली इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर ऑफ गिलगित बल्तिस्तान, जो कि 20 नवंबर 2020 को चीफ मिनिस्टर गिलगित बल्तिस्तान मुंतखब हुए हैं। व्हेन खादम हुसैन रिजवी पास्ट अवे, मशहूर आलिम दीन खादम हुसैन रिजवी, कब उनका इंतकाल हुआ? उनका इंतकाल जनाब थर्सडे 19th of November 2020, 19 नवंबर 2020 को जुमरात के दिन उनका इंतकाल हुआ, और उनकी उम्र 54 साल थी। When खादम हुसैन रिजवी फाउंडेड ए पॉलिटिकल पार्टी, खादम हुसैन रिजवी ने एक सियासी जमात TLP तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नाम से तश्कील दी थी। उसका नाम बताइए। उसका नाम था तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, जिसे TLP कहा जाता है। इसकी बुनियाद उन्होंने रखी थी 2017 में। Which airline landed in Pakistan after 4 decades on 11th of October 2020? कौन सी एयरलाइन 4 दहाइयों के बाद, यानी 40 साल के बाद पाकिस्तान में दोबारा उसने परवाज़ों का आगाज़ किया है 11 अक्टूबर 2020 से? सो दैट एयरलाइन इज़ द ब्रिटिश एयरवेज, जो कि 4 दहाइयों के बाद 11 अक्टूबर 2020 को दोबारा पाकिस्तान के एयरपोर्ट पे उसने लैंड किया है। तो द डे ऑन विच ब्रिटिश एयरवेज रिज्यूम्ड इट्स ऑपरेशन इज 11th of October 2020 after 4 decades। When जामिया फारूकिया हेड मौलाना आदिल मर्डर्ड, कराची में मशहूर आलिम दीन जामिया फारूकिया के मौलाना आदिल को कब उनको शहीद किया गया? तो उनको शहीद किया गया 11th of October 2020। तो 11th of October के हवाले से 2 इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है। एक तो ब्रिटिश एयरवेज ने पाकिस्तान में अपनी फ्लाइट्स ऑपरेशन दोबारा शुरू किया, और कराची में जामिया फारूकिया के मौलाना आदिल जो है उनको शहीद किया गया 11 अक्टूबर 2020 को। दैट कम्स टू द एंड ऑफ दिस सेशन। आज का सेशन अपने इख्तिताम को पहुंचा। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। फॉर मोर अपडेट्स एंड ट्यूटोरियल्स प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल द स्टडी ऑफ MCQs। जाते जाते आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल द स्टडी ऑफ MCQs को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि आपको आने वाली वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। नेक्स्ट सेशन में मजीद किसी टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर होऊंगा। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।